मसीह में आप सबकी सलामती हो। गुड मॉर्निंग एवरीवन। मैं सबा जोसेफ युगांडा कंट्री से एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हम प्रस्तिश में पढ़ेंगे और क्रिसमस के हवाले से गीत गाएंगे। दुनिया में आज हुई एक सुबह नवीद है। दुनिया में आज हुई एक सुबह नवीद है। चरनी में बादशाह की सबको दीद है। दुनिया में आज हुई एक सुबह नवीद है। बेटा खुदा का यीशु है आया जहान में। बेटा खुदा का यीशु है आया जहान में। आई नजात बेटे से रूह को मुफीद है। चरनी में बादशाह की सुबह नवीद है। दुनिया में आज हुई सुबह नवीद है। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आइए हम खुदा उनके कलाम की तरफ बढ़ेंगे और आज हम पढ़ेंगे यूहन्ना की अंजील, उसका पहला बाब, उसकी 1 से लेकर 3 आयत तक। जॉन चैप्टर 1 वर्स 1 to 3। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। अजीज़ों, यहाँ हम पढ़ते हैं कि इब्तिदा में कलाम था। अब इब्तिदा मीन्स कि जब दुनिया बन रही थी, दुनिया में कुछ भी नहीं था और खुदा की रूपानी पे जुम्बिश करती थी, उस वक्त कलाम था। अब हम कलाम के बारे में देखेंगे। कलाम कौन था? कलाम लिखा है कि इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था। अब वो चीज़ जो कलाम है वो दुनिया के शुरू में थी और वो खुदा के साथ थी और कलाम खुदा था। और फिर वो कहता है कि कलाम ही खुदा था। अजीज़ों, ये बात बहुत ही यूहन्ना की जो ये अंजील है उसकी पहले चैप्टर की पहली आयत में बहुत गहरी बात है। यहाँ पर हम यीशु मसीह के बारे में देखते हैं कि कौन यीशु मसीह कलाम था। यीशु मसीह खुदा के साथ था। यीशु मसीह अज़ल से था और वो कहता है यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। अब ये दुनिया जो बनी है ये सब चीज़ें यीशु मसीह के वसीला से पैदा हुई हैं। यीशु जो कलाम था, जो ज़िंदगी है, जब खुदा अपने मुंह से कहता था हो जा और वो हो जाता था, वो कलाम जो था वो दुनिया में मुजस्सम होकर आया। जब हम यीशु मसीह की पैदाइश को देखते हैं तो हम इस बात को जाने कि वो कलाम था जिसकी वसीला से सारी दुनिया पैदा हुई। सारी जो दुनिया की जो आसमान ज़मीन, जो फलक पर सितारे, चाँद, इंसान, फल, ये सब चीज़ें यीशु के वसीला से पैदा हुई। इसका मतलब है कि यीशु इस दुनिया का मालिक है जो पैदा हुआ। हम उसकी आमद मना रहे। लेकिन अजीज़ों, जिसकी ये सारी दुनिया थी उसने चरनी में जन्म लिया। उसने अपने आप को सबसे नीचा कर दिया और कहा गया कि सराय में उसके लिए जगह बनी। जितने होटल थे, सराय थे, वहाँ पर उसके लिए जगह नहीं थी और उसको एक अस्तबल, एक जहाँ पर गाय बैल बांधते थे, वहाँ पर जगह मिली। सोचने की बात है
جس کی ساری دنیا، جس کے وسیلہ سے دنیا پیدا ہوئی، اس کے لیے جگہ ہی نہیں تھی، صرف اس لیے کیونکہ یسوع مسیح بے شک بادشاہ تھا، لیکن اس نے اپنے آپ کو حلیم کیا، اس نے اپنے آپ کو بالکل پست کر دیا، اور وہ ایک چرنی میں آ کے اس نے جنم لیا تاکہ کوئی، ہر جان جو ہے وہ اس کے پاس جائے اور اس کو دیکھے۔ اس ٹائم پر ایسا تھا کہ بادشاہوں کے اگر جگہوں پہ پیدا ہوتے تو شاید ان کو اجازت لینی پڑتی، لوگ نہ آتے، لیکن چرواہے تک وہاں گئے، چرواہے جن کو کوئی پوچھتا نہیں، لیکن ان کو بھی فرشتوں نے خبر دی اور انہوں نے جا کے یسوع کی پیدائش کو دیکھا۔ یہ اس لیے کہ دنیا کی تمام انتہا میں جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے امیر ہے غریب ہے، وہ یسوع کی پیدائش کو جان سکیں کہ یسوع جس کے پاس ساری دنیا تھی، جس کے وسیلہ سے دنیا بنی، اس نے خود کو پست کر دیا اور اپنے آپ کو اتنا پست کیا، اتنا حلیم کیا کہ وہ چرنی میں پیدا ہوا۔ آج ہمیں بھی ضرورت ہے ہم اپنے آپ کے اندر سے مغروریت کو دور کریں، پستی میں آ جائیں، یسوع مسیح کی ہر اس عادت کو اپنا لیں اپنی زندگی کے اندر جو اس نے ہمارے لیے ایک نمونے کے طور پہ پیش کی۔ میرا ایمان ہے کہ آج آپ اپنی زندگی میں اگر کسی مغروریت میں ہیں، اگر کوئی آپ کی اونچی آنکھ ہے، اگر آپ کوئی سمجھتے ہیں، تو اپنے آپ کو پست کر دیں۔ ہمارے یسوع نے جس کی دنیا تھی اس نے بھی پست کر دیا، اپنے آپ کو حلیم کر دیا، نیچا کر دیا۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو بہت برکت دے۔ آئیے ہم اپنے سروں کو جھکاتے ہیں۔ قدوس خداوند تیرا شکر ادا کرتی ہوں اس وقت کے لیے، اس موقع، اس دن کے لیے، اس پیارے کلام کے لیے خداوندہ، کہ تو جو ابتدا سے تھا، تو نے خداوندہ تیرے وسیلہ سے دنیا بنی، تو نے ہم سب کو پیدا کیا، اور خود تو ایسی جگہ پہ پیدا ہوا کہ لوگوں نے بولا کہ جگہ ہی نہیں ہے، اور تیری پیدائش ایسی جگہ پہ ہوئی جہاں گائیں اور بیل باندھی جاتی ہیں۔ تو اتنا حلیم ہو گیا خداوند ہمارے لیے، تو اتنا پست ہو گیا ہمارے لیے، تو نے نمونہ دکھانے کے لیے کیا کیا نہیں کیا ہمارے لیے، لیکن ہم انسان اپنے آپ کو کبھی بدل نہیں سکتے۔ اے خداوندہ، آج میں تو سے التجا اور منت کرتی ہوں، ہم میں سے ایک ایک جان پر اپنا رحم کر۔ جتنے اس ویڈیو کو دیکھ رہے، آڈیو کو سن رہے، میں سب میں حلیمیت کی روح کو مانگتی ہوں، عاجزی کی روح کو مانگتی ہوں۔ ہم سب میں خداوندہ پستی کی روح دے دے، تاکہ خداوندہ ہم کسی بات پہ فخر نہ کریں خداوندہ، صرف تجھ پہ فخر کریں خداوند۔ التجا اور منت کرتی ہوں کہ کے ساتھ تو ایک کو بڑی برکت دے، اور سب چیزوں پر خداوند اپنا رحم کر، سب لوگوں پر اپنا رحم کر، ان کے گھرانوں پر اپنا رحم کر۔ سب کچھ مانگتی پا لیتی ہوں یسوع کے نام سے، آمین۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے۔